अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं सलाम बेंगलुरु। बेंगलुरु में केजे हल्ली की मशहूर लबाबिन मस्जिद की जायदाद के मसले पर एक अहम पेशरफ्त सामने आई है। इस मसले में कमेटी की मुसलसल कोशिश और क़ियादत की हिकमत अमली रंग लाई। इस मौके पर गनी मोहम्मद अनवर और इनकी पूरी टीम को दिल की गहराई से मुबारकबाद पेश की जाती है कि इन्होंने न सिर्फ इस मसले को संजीदगी के साथ उठाया बल्कि इसे हल करने में बड़ा किरदार अदा किया। इस मौके पर मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब शाह वलीउल्लाह के मोहतमिम और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रुकन मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब ने भी इनको दुआओं से नवाजा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए लबाबिन मस्जिद के जिम्मेदारों ने कहा कि ये कामयाबी सिर्फ एक फर्द या एक टीम की नहीं बल्कि पूरी बरादरी के इत्तेहाद और एकजहती की जीती जागती मिसाल है। उम्मीद की जाती है कि मुस्तकबिल में भी इस तरह मिल्लत के मसाइल हल करने के लिए क़यादत और अवाम एक दूसरे का शाना बशाना खड़े रहेंगी। मौलाना साहब, आज गनी मोहम्मद अनवर साहब की रिहाइशगाह दौलत कदे पर सब लोग जमा हैं और एक खुसूसी मीटिंग भी यहाँ पर हुई। तो आज की इस मीटिंग के ताल्लुक से क्या आप पैगाम देते हैं? ये केजी हल्ली के पास जो लबाबिन मस्जिद है, उस मस्जिद के ताल्लुक से हाजी अनवर साहब के पास पूरा डॉक्यूमेंट है, पूरा क्लियर है। ऐसा नहीं कि हाथी के दांत दिखाने के और चबाने के, और वैसा नहीं है, पूरा क्लियर है। और होने के बावजूद वो पूरे रिकॉर्ड होने पर तकरीबन 50 करोड़ की जगह बचाए हैं। अल्लाह के फजल से वक्फ ही की बात चल रही है सब जगह, पूरे हिंदुस्तान वक्फ से पूरे जो करना है तो उस जगह बचाए हैं। और फिर जो है ये जो हजरात जो यहाँ मौजूद हैं ये इसके जिम्मेदार हैं। अनवर साहब सदर हैं, अकबर साहब हैं, सलीम साहब हैं, अजहर साहब उनके फर्जंद हैं, और दूसरे अहबाब भी यहाँ मौजूद हैं, अजमत साहब वगैरह भी। तो सब जो हैं उसके ज़िम्मेदार हैं। तो बाकायदा बाउंड्री वगैरह सब कर दिए हैं, तो उस बचाना ज़रूरी है, तो बचाए हैं। अब खामखा जो है एक रिपोर्ट आई थी कि इन्होंने इतना पैसा खा गया, वो हो गया, ये हो गया, वो कहीं किस बुनियाद पर बोल रहे अल्लाह जाने। बहरहाल मैं हज़रत मौलाना अबू तालिब साहब दावत बरकातहुम को मुबारकबाद देता हूँ। आप वक्त पर पहुँच गए हैं और इंशाअल्लाह हमारे मसले हल भी हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इतने मुख्तसर वक्त में जनाब अलहाज गनी अनवर साहब दामत बरकातुहुम ने आप हजरात को मदू फरमाया। मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ हाजी साहब का, और पूरी जो लबाबीन की मुअज़्ज़ज़ कमेटी के मुअज़्ज़ज़ अरकान और ज़िम्मेदारान यहाँ पे मौजूद हैं, जिन्होंने तकरीबन 50 करोड़ से ज़ायद की कीमती ज़मीन और वक्फ़ की कि इंक्रोचमेंट से बचाकर उसे वॉल फिनिशिंग के साथ महफूज करने की भी मुबारकबादी पेश करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबसे हम सब से खैर खाही का और बेहतरी का काम ले जो दुनिया और आखिरत में काम आए। मैं आप हजरात का भी शुक्रगुजार हूँ कि बहुत शॉर्ट नोटिस पे आप तशरीफ़ लाए, लेकिन हमारे लिए जो खुशी की बात है वो ये कि मशहूर आलिम दीन और ज़ाहिर है कि हम सब के बड़े बुज़ुर्ग मखदूम गिरामी हज़रत मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब मद्ददिल्लाहुल आली, जो साहिब निस्बत भी हैं, साहिब मार्फत भी हैं, बड़े इदारे के ज़िम्मेदार हैं, और हम सब के लिए अल्लाह की रहमत और नेमत हैं। आपने जिस शफ़क़त और मोहब्बत के साथ मेरे साथ मामला फरमाया और जिस तरह से आप मुझे यहाँ लेकर आए, मैं अल्लाह का भी शुक्रगुजार हूँ और हज़रत वाला का भी शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह हज़रत को अच्छी सेहत अता फरमाए, अल्लाह हज़रत की उम्र में बरकतें अता फरमाए। एक बड़े आलिम ने कि आपके रिहाइशगाह में आमद हुई है और इस मौके पर एक मसला भी आपके साथ दरपेश है, इस सिलसिले में क्या करें? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे बड़ी खुशी इस बात की आज हमारे दावत को लब्बैक कहते हुए हजरत वाला ने यहाँ तशरीफ़ लाया, उसका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं। और हमारे लबाबिन के जमात हजरात, आप सब लोगों का मेरा बहुत शुक्र है। आप कम वक्त में यानी 1 घंटे के अंदर हजरत मौलाना ने परमिशन देती फ़ौरन आपको फ़ोन करते पूरे मदू हो गए, उसका बहुत शुक्रगुजार हूँ। रहा मौलाना ने कह दिया कि लबाबिन जो मस्जिद का जो 50 करोड़ का प्रॉपर्टी का हिस्सा हिसारबंदी किया है, अब
اس میں سب کا جو لبابین جماعت کا بہت شکر گزار ہوں. کس لیے تو رات دن محنت پڑھ کے ایک 15 دن سے چین نہیں, رات کے 3 بجے 2 بجے میٹنگ کرنا کس طرح سے کرنا, یہ پلان ڈال کر اس میں. اور ہمارے ایک نوجوان شخصیت اس میں بہت, ان کا نام لینا نہیں چاہتا کس لیے تو وہ مجھے اجازت نہیں دیے ہیں. ان کا بہت بڑا اہم رول تھا اس میں, ان کا بہت یہاں پر موجود بھی بولتا نہیں, ان منع کر دیے. ان کا اہم رول تھا. رات کے 2 بجے کم از کم 150 لوگوں کو بلا کے آ کے ورکر کو رات دن کام کیے. 4 گھنٹے میں اثر بندی کر دیا ہم. اور اس سے آگے ایک 2020 پر 3 میں جب یہ کمیٹی بنایا گیا, 2014 سے سوسائٹی ایکٹ میں ہے. 2014 کے بعد میں مجھے 2023 میں یہ الیکشن میں مدعو کیا گیا. اس ٹائم پر مجھے الیکٹ کیا گیا پریزیڈنٹ کے حیثیت سے. جناب, میں ان کا نام بھی لینا شرمندہ ہوں کہ تو ایک مسلمان ہوتے ہوئے وہ یہ ادارے کے لیے غدار کام کیے ہیں, اس کا نام بھی لینا نہیں چاہ رہا ہوں. آپ لوگوں کو معلوم بھی ہے کیوں تو وہ ہمارے ساتھ رہے ٹریزرر بننے کے باوجود بھی ان کو صدر کا عہدہ چاہتے تھے. وہ یہاں کے ممبر اس سے سلیکشن نہیں کیے, اس جگہ مجھے سلیکشن کیے تھے. اور صدر ہونے کے ناطے میں ان سے 1-2 مرتبہ رابطہ کر کے بولا ایک ساتھ مل کر جائیں گے. یہ سب ایک سوسائٹی کا, ایک مسجد کا پراپرٹی میں اسکول چل رہا, اس کو ساتھ لے کر کیسا چلانا یہ کریں گے بولا. تو وہ ضد میں آ کر ایک 15 دن میں جا کر ایک ٹرسٹ بنا کے آ گئے لبابین کے نام سے. ہم نام معلوم نہیں تھا. یہ ٹرسٹ بنا کے یکایک رات کے 3 بجے ڈور توڑ کر ویلڈنگ مشین سب لا کے کٹ کر کے اندر گھس کے رات پورا تبدیلی کر دیا. کورٹ کا آرڈر کیا تھا جو ہے مینٹیننس کو کرو بول کے تھا. جو تھے ہمیں اندر تھے, جب اندر تھے یہ رات میں ایسا کام کیا. اس کے بعد میں ہم بھی اللہ کا فضل و کرم سے آج بھی ہم وہاں پر میں آج مدرسہ اسکول چلا رہے ہیں باقاعدہ. جو مدرسے سے تو ہمیں مسجد کا جگہ ہے, وہ لبابین حضرات کا 3 لاکھ چلر روپے کا ڈیو تھا پرسوں, اس کو ختم کر کے ان کا پیسے بھی دے دیا ہمیں. 35 سال سے جو پراپرٹی کا ٹیکس بنے نہیں تھے, کم از کم 8 لاکھ چلر روپے اسے ارینج کر کے خرچ ہنسنے کے احساس سے ہمیں اسکول سے مسجد کو دیے. وہ مکمل طور سے وہ بھی بنایا گیا, اس کا ٹیکس بھی کلیئر ہو گیا. اپ ٹو ڈیٹ 34 ایئرس کا ٹیکس. ان کے پاس کچھ ڈاکیومنٹ نہیں ہے, پراپرٹی میرا بول کے آج بھی وہ جدوجہد کرنے میں لگے ہوئے ہیں. تو یہ مسئلہ جو ہے ابھی حل ہو گیا ہے یا اس کے آگے کا کچھ؟ نہیں, اللہ کا فضل کرم حل وقت ایسا ہے, ہم اندر ہیں, وہ قبضے میں ہے. وہ کل پرسوں کیا کہ 2-3 بجے لاک کر کے ہم آنے کے بعد 1 گھنٹے میں لاک توڑ دیا. لاک توڑ کے بدلائے, پولیس کو انفارم کرے, انہوں بولے تمہیں جا کے لاک کھول کے چینج کر لو. بولے آٹومیٹک چل رہا ہے. خالی خلل دلن میں لگے ہوئے, گمراہ کر رہی قوم کو, اور بڑے لوگوں کو عزت نہیں دے رہی. کم از کم یہ ہمارے صدر ہی مسجد کے, ان کا نام سلیم بھی ہے, ان کو وہ ایڈوکیٹ ہے, کون اس کا نام بھی لینا چاہ رہا ہوں ابھی کیوں تو آپ کو معلوم ہونا, چونا رفیع, اس کا بیٹا بھی ایڈوکیٹ ہے, اس کی بیٹی بھی ایڈوکیٹ ہے. ٹرسٹ بنا کے یہ لوگ کیا کیے, بیٹی کو پرنسپل بنا کے رکھ دیے اور کیشر آ کر بہن کو لا کے رکھ دیے. یہ خاندان کا ٹرسٹ بنا لے. ان کے فرزند پورے 5 جنے. جب معاملہ آیا, وہ لڑکا بول رہا ہے ان کو, ان کی عمر میں وہ اس کی عمر کیا, ارے ترے بول کے بات کیا, وہ گالی گلوچ کر کے بات کیا سب کے سامنے. ایسے اولیات کو پال کے رکھے ہیں وہ. ہاں, آپ بھی جب کا انٹری لیے اس میں بھی وہ سلیم ہے نا, انہیں کرتا بول کے بولتا ہے. عمر کا تقاضا نہیں ہے, ایسا پال کر رکھے ہوئے. قوم کا پراپرٹی ہے, وہاں اسکول چل رہا ہے, اس سمے بھی خلل ڈال کر رکاوٹ کر عورتوں کو 15-20 عورتوں کو سامنے لے کر اسکول کے سامنے خالی ظلم زبردستی کر ہمارے اوپر رپورٹ دیتا ہے, آ کے غلاٹا کرے بول کے. حال ہی میں ان کا بیان آیا ہے, ان پر جان لیوا حملہ بھی ہوا ہے. یہ بیان سراسر غلط ہے. وہ انکوائری پولیس کرے,
وہ انکوائری کر کے وہ کچھ 3 احباب ملے ہیں اور ان کے ہی آدمی یہ کام کیے بول کے پروو ہوا ہے، وہ بھی چل رہا ہے کیس.